यूके की गवर्नमेंट ने 25 फरवरी 2026 को एक तारीखी फैसला ले लिया है, जिसके तहत वो तमाम लोग जो अब विजिट वीजे पर यूके का वीजा लगवाएंगे, उन्हें वो वीजा अपने पासपोर्ट के ऊपर किसी स्टैम्प की सूरत में नहीं दिया जाएगा। किसी पेज पर कोई मोहर नहीं लगेगी जो वीजा की आपको एक नजर आती थी कि आपको वीजा दिया जाता था। अब तरीकेकार है डिजिटल ई वीजा, यानी कि कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, जो कुछ है ऑनलाइन है। क्या है इसकी तफसीलात, रही है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं जिया हूँ, मैं जर्मनी में रहती हूँ, मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खैर खैरियत से, खुश खुर्रम और तवाना होंगे। जैसे कि आपने देखा कि आज हम अपनी वीडियो में बात कर रहे हैं, जो अपने इंट्रो में हमने बताया है, यूके ने जो एक नया ऐलान किया है, यानी कि विजिट वीजा लगवाने वालों के लिए जो बड़ी तब्दीली देखने में आई है, यानी कि अब वीजा स्टैंप नहीं हुआ करेगा बल्कि ऑनलाइन वीजा दिया जाएगा। इसकी क्या वजूहात हैं, इन्होंने ऐसा क्यों किया है, इस पे तफसील में जाने से पहले हम ये बात जरा करें कि ये ई डिजिटल जो ई वीजा है ये है क्या, यानी कि ये किस तरह से दिया जाता है। किस जब आपके स्टैंप नहीं होगी, आपके पासपोर्ट के ऊपर वीजा नहीं लगेगा, तो ये एक ऑनलाइन सिस्टम है, ये ऑनलाइन ही दिया जाएगा। यानी आपको डिजिटल ई वीजे को समझने के लिए इसमें सिर्फ इतना काफी है कि क्योंकि यूके की जो इमिग्रेशन की जो अथॉरिटीज हैं, उनको आपका रिकॉर्ड जो है महफूज रखना है। यानी वीजा इमिग्रेशन जो है यूके का, वो हर वीजे को, हर विजिट वीजे की तमाम जो तफसीलात हैं उनके पास महफूज रहेंगी, उनके सिस्टम में, उनके कंप्यूटराइज सिस्टम में। ये एक तरह का इनक्रिप्टेड तरीकेकार है जिसमें उनके पास साल साल के तमाम रिकॉर्ड्स फिर मौजूद रहेंगे। इसकी क्या वजूहात हैं और इसके क्या असरात पड़ेंगे हमारे देशों से बिलोंग करने वाले लोगों पर, जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से जो हम लोग बिलोंग करते हैं। इस तरीकेकार का हमें क्या फायदा होने वाला है या क्या कुछ एहतियातें हमें दरकार हैं, हम इस पर तफसील से बात करने वाले हैं। ये सिस्टम जो है, यानी कि डिजिटल ऑनलाइन वीजा जो है, इन्होंने क्यों नाफिज किया है, इसकी क्या असल वजूहात क्या हैं, अगर हम जाने तो आप और हम सभी इस बात को जानते हैं कि हमारे देशों में क्योंकि जाली कार्रवाइयां बहुत होती हैं, लिहाजा हमारे लोग, हमारे देशों से बिलोंग करने वाले लोगों ने इन अथॉरिटीज को, इन बड़े मुल्कों को ये तमाम चालाकियां करने पर मजबूर किया है, क्योंकि वो तंग आ चुके हैं हमारी जालसाजियों से। अब क्या होता है कि जिस तरह से डॉक्यूमेंट्स जाली बनाते हैं, फेक डॉक्यूमेंट्स बनते हैं हमारे कंट्रीज में, हर तरह के माहिर लोग बैठे हुए हैं जो कि हर तरह की जाली दस्तावेज बहुत अच्छी बना लेते हैं, कि जब वीजा ऑफिसर जो वीजा इशू करता है, इसके जैसी हजारों कॉपियां जाली पासपोर्टों पर और जाली वीजे की शक्ल में पकड़ी गई हैं। यानी ये होता रहा है, हमारे देशों से लोग जाते रहे हैं वीजे को भी, यानी पूरा वही स्टैंप जो वीजा ऑफिसर अपनी कंट्री से किसी को भी वीजे की शक्ल में जो पेज पे देता है, उसकी हूबहू नकलें पकड़ी गई हैं और लोग इसी तरह से मुलविस पाए गए हैं। इसी वजह से उन्होंने तंग आकर आखिरकार ये उन्होंने सिस्टम बनाया है कि कोई जालसाजी हो ही ना सके। अब इसमें फायदे भी हैं, आपके भी इसमें फायदे हैं, हमारे भी इसमें फायदे हैं, कि जो पासपोर्ट के ऊपर वीजा लगता था वो एक गैर महफूज तरीका था। अगर पासपोर्ट गुम हो गया, वीजा एन वक्त पे आपका गायब हो गया, अब आपने नया पासपोर्ट बनाना है, नया अप्लाई करना है, नई दरखास्त वीजे के लिए देना और फिर वीजा उस पर स्टैंप होकर आना, एक बहुत ही लंबी कहानी थी, बहुत ही ड्यूरेशन, बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन इस काम के लिए दरकार होती है। अगर पासपोर्ट गुम हो गया, कुछ भी ऐसी चीजें हो सकती थी और जो होती थी एक्सीडेंट के तौर पर, यानी कि ऐसी चीजें हो जाती थी जो कि मुश्किलात पैदा कर सकती थी और करती थी। वो तो एक चीज है कि जाली, उनको तो ज्यादा प्रॉब्लम ये है कि ये लोग बहुत ही ज्यादा माहिर और बहुत ही इंटेलिजेंट नकल करने वाले लोग हैं। ये बहुत तरीके से नकल करते हैं, वो बहुत अच्छी तरीके से हमको पहचान गए, इस वजह से उन्होंने तंग आकर ये सिस्टम नाफिज कर दिया। अब इसमें हमारा ये फायदा है कि जो लोग, हम सारे ही लोग तो बेईमान नहीं है, हम सारे ही लोग तो पासपोर्ट जाली नहीं बनाते। मतलब कहने का ये है कि सारे ही हमारे देशों से ताल्लुक रखने वाले पाकिस्तानी, हिंदुस्तानी और बांग्लादेशी सब के सब जो है वो जालसाजी में मुलविस नहीं है। चंद लोगों की गलतियों से पूरा देश बदनाम होता है और फिर इस तरह की ऐसे स्टेप्स गवर्नमेंट्स को लेने पड़ते हैं ताकि वो अपने वतन को, अपने कंट्रीज को इन जालसाजियों से महफूज रख सकें। इससे फायदा ये भी है कि जो वीजा ऑनलाइन दिया जाएगा वो क्लाउड्स में महफूज रहेगा, वो हमेशा की एक वहां पे एक दस्तावेज की शक्ल में आ गया कि इस शख्स को इतने बज के इतने मिनट पर ये वीजा इशू हुआ था, इतनी देर इसकी ड्यूरेशन थी, ये कितनी देर यहाँ हमारे कंट्री में मौजूद है, वो अपने सिस्टम में खुद देखते रहेंगे। आपको बुला बुला के पासपोर्ट चेक करने की उनको जरूरत नहीं है। इस तरह से जो ओवर स्टे कर लेते थे, ये चीजें भी काफी हद तक में उनकी दस्तरस में रहेंगी, उनको पता रहेगा, उनके सिस्टम में रहेगा, हर चीज उनको वहीं से देखनी है। मिसाल के तौर पर जैसे आप जाते हैं, हम लोग जाते हैं बोर्डिंग करते हैं, तो हमें सबसे पहले यही परेशानी हुई होती है कि हमने पासपोर्ट का वो पेज खोल के देना जहाँ पे वीजा लगा हुआ है।
اب یہ پریشانی بھی ہٹ گئی، وہ بھی کھولنے میں وقت لگ جاتا ہے، کافی بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہوتی ہے، بچے شور مچا رہے ہوتے ہیں، سامان رکھ رہے ہوتے ہیں، اب پیج کھول کے ویزا آفیسر کو دینا ہوتا ہے، جو بارڈر پولیس جو کھڑی ہوتی ہے اس کو جو دینا ہوتا ہے، اور یہ آپ 20 پنچایت سے بچ گئے، آپ کا پاسپورٹ آپ نے سے بھی پکڑایا، اب آپ کو صرف پاسپورٹ اس کے ہاتھ میں دینا ہے۔ پاسپورٹ ہاتھ میں دینے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کا وقت بچا، آپ کو کوئی پریشانی نہیں، آپ دل میں آپ بالکل بے فکر ہیں کہ میرا تو ویزا لگا ہوا ہے، یہ صرف سسٹم میں اس پاسپورٹ کے نمبر کو اسکین کرے گا، جیسے بھی اسکین کرے گا اس کے پاس پوری معلومات آپ کی لکھی ہوئی آ جائے گی، آپ کی تصویر کے ساتھ، کہ اس شخص کو اتنے بج کے اتنے منٹ پر اتنی دیر کا ویزا دیا گیا ہے، وہ پورا سسٹم کمپیوٹرائزڈ ہے، اس کو آپ سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں، وہ خود وہی معلومات کو دیکھ لے گا، لہٰذا آپ کا قیمتی وقت محفوظ رہا۔ یہ سوال کہ یہ آن لائن ویزا اپلائی کیسے ہوگا، تو اس کا بڑا ہی سمپل طریقہ کار ہے کہ gov.uk کی سائٹ پر جائیے، اس میں اپنا اکاؤنٹ بنائیے، یعنی کہ یو کے کی امیگریشن سائٹ پر آپ کو UKVI میں اپنا اکاؤنٹ بنانا ہے، پھر اس میں آپ نے اپنی تمام معلومات، وہ پیج کھل جائے گا، آپ فارم کی طرح اپنی معلومات کو اس میں بھرتے چلے جائیں گے، فرسٹ نیم، لاسٹ نیم، فادرس نیم، برتھ پلیس، ڈیٹ آف برتھ، ہر چیز آپ کے سامنے کھلی ہوئی ہوگی، تمام چیزیں آپ نے اپنی بالکل صحیح معلومات وہاں پر ٹائپ کرتی جانی ہے۔ یہ تو ہو گئی آپ کی وہ معلومات جو آپ نے ٹائپ کر دی، یہ معلومات ان کے پاس پہنچ گئی، اس کے بعد کچھ اکارڈنگلی، یعنی کہ اگر آپ کس اسٹیٹس میں جا رہے ہیں، کیا آپ کا مقاصد ہے وہاں جانے کے، اس کے حساب سے ڈاکومنٹیشن بھی ہو سکتی ہے، ڈاکومنٹس آپ سے مانگے جائیں گے، یقیناً مانگے جائیں گے، جس میں مینلی جو چیزیں ہیں وہ آپ کا کرمنل ریکارڈ ہے، جہاں پہ آپ رہے ہیں 10 سال، پچھلے 10 سال میں جس دیش میں بھی آپ رہے ہیں، آپ کا کرمنل ریکارڈ وہ بڑی آسانی سے آپ حاصل کر لیتے ہیں۔ اگر آپ جاب لیٹر یا بزنس کے حوالے سے جا رہے ہیں تو بزنس کا پروف، یعنی بہت سارے ایسے لیگل ڈاکیومنٹس ہیں، آپ کی بالکل ریسنٹ پاسپورٹ تصویریں، یہ بھی ایک لیگل ڈاکیومنٹ ہے جو آپ کو سبمٹ کرنا ہوگا، اور اس کے علاوہ بینک سٹیٹمنٹ، یہ بھی اس کی ایک ڈاکومنٹیشن کی شکل میں جائے گی، یہ بھی ڈاکومنٹ ہے جو آپ سبمٹ کریں گے، لہٰذا تمام چیزیں آپ کے پاس بالکل صحیح شکل میں اور بالکل ٹرانسپیرنٹ موجود ہونی چاہیے، کوئی بھی ڈاکومنٹ فیک بالکل استعمال نہ کیجیے گا۔ باقی ہوٹل بکنگ، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ڈاکومنٹس میں آتی ہیں، اس کے بعد ہی آپ کو بایو میٹرک کی اپوائنٹمنٹ دی جائے گی، جس کے لیے آپ کو جانا ہوگا، جا کے فنگر پرنٹ بھی لیے جاتے ہیں، یعنی کہ آپ کو، جیسے ہم مثال کے طور پر ہم پاکستان کی بات کریں تو کراچی، لاہور، اسلام آباد، تمام شہروں میں VFS کی برانچ میں آپ کو جا کر اپنی بایو میٹرک کی جو ہے وہ کارروائی سے گزرنا ہوگا، جس میں تمام چیزیں آ جاتی ہیں۔ پھر اس کے بعد جب آپ کا ویزا لگ جاتا ہے، اچھا ویزے کی فیس یعنی کہ یہ بھی اکارڈنگلی ہے، جب آپ کتنے دیر کے لیے جا رہے ہیں، اگر آپ جا رہے ہیں 6 مہینے کے لیے تو آپ کو فیس دینی ہے 115 پاؤنڈس، اور اگر آپ جا رہے ہیں 2 ایئرس کے لیے تو 400 پاؤنڈس، اگر آپ جا رہے ہیں 5 سال کے لیے تو 750 پاؤنڈس، اگر آپ جا رہے ہیں 10 سال کے لیے، 10 سال کا ویزا آپ کو چاہیے تو پھر آپ کو دینے ہوں گے 900 پاؤنڈس، 900 پاؤنڈس، یہ اکارڈنگلی ہے، یعنی کہ جتنی ڈیوریشن ہے اسی حساب سے فیس جو ہے وہ بڑھتی چلی گئی۔ تو یہ تمام معلومات، یہ تمام ڈاکیومنٹس جب آپ نے سبمٹ کر دیے، اس کے بعد آپ نے بس اپلائی کر دینا ہے، آن لائن ہی تمام چیزیں آپ سے لی گئی، آن لائن اپلائی ہو گئی، بایو میٹرک کے لیے آپ کو بلایا گیا، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ VFS میں چلے جائیے گا اپنے اپنے شہروں کے حساب سے۔ پھر اس کے بعد رہ جاتا ہے صرف ویٹنگ آپ کی ڈیسیجن کی، یعنی آپ کو ڈیسیجن کا انتظار کرنا ہے کہ جی یس یا نو، پروبلی یس ہی ہوتا ہے وزٹ ویزے کے لیے، اور اس کے بعد جب آپ کی ساری ڈاکومنٹیشن صحیح ہوگی، لیگل وجوہات آپ نے دی ہوں گی، کیا وجوہات ہیں آپ کے جانے کی، تمام چیزیں، تفصیلات ان کے پاس، اوتھینٹک معلومات ان کے پاس پہنچنی چاہیے۔ ویزا لگ گیا، اب ڈیسیجن ہو گیا، اب یہ یعنی ڈیسیجن جس وقت آتا ہے تو آپ کو آن لائن اس سے آگاہ کر دیا جاتا ہے، کیونکہ ویزا بھی آپ کو آن لائن ہی دیا گیا ہے، تو آن لائن ہی معلومات آپ کو تمام فراہم کی جائے گی، آن لائن ویزا ملے گا۔ تو یہ تفصیلات، یہ تمام جو بھی پروسیس ہے، جو پروسیجر انہوں نے جو چینج کیا ہے، اس کی وجوہات کچھ بھی ہوں، ہم نے اس پہ بات کی ہے شروع میں، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بظاہر اس میں کوئی ہمیں دقت، کوئی دشواری، کوئی پریشانی والی بات ہے نہیں، بلکہ آسانی ہے، اٹھائے پھرنا ہر چیز کو، اور پھر ویزا لگوانا، ایک پاسپورٹ کی شکل میں ایک کتاب آپ کے پاس ہے، آپ نے دی، آپ نے اس کو اسکین کروایا، بات ختم۔ ویزا اس کو رکھنا، اس کے پیجوں کو نکال کے دکھانا کہ یہ ویزا اتنے سال کا لگا تھا، اتنے سال کا، اب آپ کی ساری پریشانی ختم ہو گئی، جب کیونکہ کہیں جا کر کسی کنٹری میں جب جاتے ہیں اور ایکسٹینڈ کروا رہے ہوتے ہیں، بڑی مشکلات درپیش آتی ہیں، جب ویزا اس پر موجود ہوتا ہے نا، پاسپورٹ کے اوپر مسئلے آتے ہیں، ٹائم ضائع جاتا ہے، تو یہ سب چیزیں، دقت پریشانیاں، البتہ کس کو یہ پریشانی ہو سکتی ہے، کچھ ایسی بھی جگہ ہیں، کچھ ایسی ایگزمپشنس ہیں جہاں پریشانی بھی ہو سکتی ہے، مثال کے طور پر اگر آپ جس سٹی میں رہتے ہیں وہاں کا انٹرنیٹ سسٹم اتنا اچھا نہیں ہے، آن لائن جانے کے بعد بار بار آن اینڈ آف، یعنی آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا انٹرنیٹ اتنا اسٹرانگ نہیں ہے، آپ سبمٹ کر رہے ہیں اس وقت بھی وہ جا رہا ہے اور آ رہا ہے، سسٹم اگر آپ کا
इंटरनेट अगर आपका अच्छा नहीं है तो आपको परेशानी हो सकती है, या उन लोगों को परेशानी हो सकती है जो हमारे देहातों से बिलोंग करते हैं। हमारे ऐसे भी लोग जो शहरों में भी रहते हैं लेकिन वो इतने भी क्वालिफाइड नहीं होते कि वो अपनी बेसिक डिटेल्स भी जो है वो कहीं पर भी उसका इंदराज कर सकें, उन्हें सबमिट कर सकें, उन्हें लिख सकें, टाइप कर सकें। तो लिहाजा उनके लिए थोड़ी सी परेशानी है, क्योंकि जब नॉर्मली जब वो किसी एम्बेसी में, कॉन्सुलेट में जाकर अपनी बातें बता रहे होते हैं और अपनी तमाम मालूमात दे रहे होते हैं, तो फिर उनको यहाँ पर उनकी ये हिंड्रेंस नहीं आती कि वो लिखना पढ़ना नहीं जानते। लेकिन वो लोग भी वीज़ा लगवाते हैं जो कि पढ़े लिखे नहीं होते, तो उनके लिए थोड़ी सी मालूमात में, यानी कि उनके साथ फिर किसी दूसरे इंसान का होना ज़रूरी है जो उनके लिए ये काम कर दे। क्योंकि बस, और इसमें कोई ज़ाहिर कोई दिक्कत, कोई दुश्वारी नहीं, क्योंकि मालूमात का बिल्कुल सही लिखा जाना, स्पेलिंग मिस्टेक भी बहुत काउंट करती है। याद रखिएगा कि ये भी बिल्कुल हमारे उन डॉक्यूमेंट्स में, जो हम अपने एकेडमिक डॉक्यूमेंट्स को देखते हैं कि उनमें ज़रा-सी आगे-पीछे अगर स्पेलिंग में हो जाए तो हमें जाके सही करवाना पड़ता है। कुछ भी स्पेलिंग में आगे-पीछे नहीं होना चाहिए। हर, यानी कि एक-एक लेटर, एक-एक चीज़, अगर जो डेट ऑफ बर्थ है उसमें भी आगे-पीछे एक 1 और एक 0 का इज़ाफ़ा भी आपके केस को बिल्कुल बिगाड़ के रख देता है। लिहाज़ा बहुत ज़्यादा चाबुक नज़र, बिल्कुल तेज़ तरीके से, बिल्कुल सही तरीके से डॉक्यूमेंट सामने रखकर हर चीज़ का इंदराज किया जाए। अपनी अपनी मेमोरी पर डिपेंड ना करें। तमाम चीज़ें उन लोगों के लिए कर दें जो लिखना और पढ़ना नहीं जानते, तो फिर इसमें सिस्टम में फ़ायदा ही फ़ायदा है, कोई नुकसान नहीं है। तो ये थी वो तमाम मालूमात जो आज के इस खबर से मुताल्लिक हमने आप तक पहुँचाई। अभी भी कोई सवाल आपके ज़हन में है, ज़रूर होगा, ज़रूर कीजिए हमसे। हम मौजूद हैं हर प्लेटफ़ॉर्म पर, आपकी हर सवाल का जवाब देने के लिए। कोई एडवाइस हमसे चाहिए तो हम मौजूद हैं। और ईमेल कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। जहाँ भी रहते हैं रखिए अपना बहुत सारा ख़्याल रखिए, अपना, अपने परिवार का, अपने देश का बहुत सारा ख़्याल। पहली बार हमें देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, साथ लगे बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफ़िकेशन आपको मिल सके। और हमेशा से देखते हैं तो वाक़ई हम आपके बहुत ही मशहूर हैं।